बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखेंगे कि जानदारली शहजादी की बग्गी में बैठकर किला में पहुंचता है और किले में मौजूद बाज़ंतीनी सिपाही उसे देखकर कहता है, तुम कौन हो? जिस पर जानदारली तंजिया लहजे में कहता है, आत्माजा, हम कौन थे? तो यहाँ पर सिपाही उन्हें देखकर कहता है, अगर तुम दोनों जिंदा रहना चाहते हो तो फ़ौरन वापस चले जाओ या फिर हम तुम्हें बताएं। इस पर सिपाही फौरी तौर से उन दोनों पर हमला करने लगते हैं, लेकिन जानदारली और आत्माजा फौरन तौर से सिपाहियों को कत्ल कर देते हैं। वहीं पर किले में मौजूद शहंशाह चिल्लाता है कि वहां पर क्या हो रहा है और अचानक जानदारली को देखकर उसका नाम पुकारता है, जिस पर जानदारली कहता है, शुक्र है अल्लाह का, किसी ने हमें पहचान लिया आत्माजा। फिर जानदारली मिनोतो से कहता है कि क्या तुम अपने मेहमानों को यूं दरवाजे पर खड़ा रखते हो? मिनोतो, क्या तुम हमें अंदर आने का नहीं कहोगे? दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सल्तोक के साथ मुस्तफ़ा आगा आता है और उसे पुकारता है, जिस पर सल्तोक तलवार उसकी तरफ बढ़ाता है तो मुस्तफ़ा कहता है, तलवार को नीचे करो। सल्तोक, ये ऐसा नहीं है जैसे तुम्हें लग रहा है, तुम्हें मेरी बात सुननी ही होगी। लेकिन यहाँ पर सल्तोक मुस्तफ़ा आगा की कोई भी बात ना सुनते हुए कहता है, तुम गद्दार हो, मैंने अपनी आंखों से देखा है। इसी दौरान सिपाही वहाँ पर आ जाते हैं और सल्तोक एक बार फिर से मुस्तफ़ा आगा को जख्मी कर कर वहाँ से फरार होने लगता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उमर मुस्तफ़ा की तरफ बढ़ता है और पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? यहीं पर एक दफ़ा फिर से जानदारली का मंजर दिखाया जाता है, जो कि किले में मौजूद था और सोने को देखते हुए कहता है, ये सोना हमारा है ना? मुझे तो यही बेहतरीन लगता है। तो मिनोतो पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम मुझसे क्या चाहते हो? जिस पर जानदारली कोई जवाब नहीं देता। तो मिनोतो को गुस्सा आता है और कहता है, तुम यहाँ से फौरन निकल जाओ या फिर सिपाही तुम्हारे इस शहर में कब्र खोद देंगे खलील पाशा। लेकिन जानदारली बिल्कुल मुतमईन अंदाज में फल खाते हुए आत्माजा से कहता है कि ये खाओ, ये भी मज़ेदार है। जिस पर आत्माजा फौरी तौर से जानदारली से वो फल लेकर खाने लगता है। इसके बाद जानदारली मिनोतो के पास बैठते हुए कहता है, मेरी कब्र मिनोतो, जल्द ही ये ज़मीन भी तुर्कों की हो जाएगी। मेरी कब्र पर तो लोग आते रहेंगे, लेकिन क्या तुम्हारी बेटी की कब्र पर हरदियाना में बहुत से लोग आएंगे या नहीं, ये बात तो अल्लाह ही जानता है। जिस पर मिनोतो फौरी तौर से चौकन्ने अंदाज में कहता है, मेरी बेटी। इसी के साथ आत्माजा फौरी तौर से शहजादी का एक रुमाल निकाल कर मिनोतो के सामने रख देता है और मिनोतो उसे देखता रह जाता है। इसी दौरान जानदारली कहता है, हाँ, तुम्हारी बेटी, क्या नाम था उसका? इस पर मिनोतो कहता है, नादिया कहाँ है? तुमने इसे कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया? इस पर जानदारली कहता है, तुम कितने औतावले इंसान हो, इंतजार तो करो। फिर जानदारली आत्माजा से कहता है, नादिया का क्या मतलब होता है? जहाँ तक मुझे याद है नादिया का मतलब उम्मीद। इस पर आत्माजा कहता है, ऐसा ही है पाशा। फिर जानदारली मिनोतो से मुखातिब होते हुए कहता है, अब तुम मुझे एक बेबाक तुर्क कमान के तौर से देख ही चुके हो। तुमने सोच लिया कि मैं ज़बान से पता नहीं क्या क्या कर सकता हूँ, तो मैं सियासत भी नहीं समझ सकता। इस पर मिनोतो गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है, खलील पाशा, मेरी बेटी कहाँ है? जिस पर जानदारली कहता है, दरमियान में मत बोलो। फिर जानदारली पूछता है, तुम मुझे ये बताओ कि मेरा खैरुद्दीन कहाँ है? क्या तुम जानते हो कि खैरुद्दीन का क्या मतलब है? खैरुद्दीन का मतलब दोस्त, साथी, और तुमने और रेजो ने मिलकर इस साथी से मुझे महरूम कर दिया। अगर तुम मुझे रेजो नहीं दोगे तो मैं तुम्हें नादिया से महरूम कर दूंगा। इसी के साथ हम सिनविस में कार्डिनाल और नाइट को समंदर के पास मौजूद देखते हैं और कार्डिनाल बहरी जहाज़ों को देखकर कहता है, ऐसा लगता है आपने जो कहा कर दिखाया। बहरी जहाज़ समंदर में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। जिस पर नाइट कहता है, मगर मेरा इंतज़ार करने का कोई इरादा नहीं है। हमें मछेरों की ज़रूरत नहीं, हमारे पास वो सब कुछ मौजूद है जिसकी हमें ज़रूरत है। जिस पर कार्डिनाल कहता है, क्या आपने बाज़ंतीन से रब्ता किया है? इस पर नाइट कहता है, शहंशाह कुस्तुनतुनियस हमारी मदद के लिए शुक्रगुजार हैं। जिस पर कार्डिनाल जवाबन कहता है कि गेलीपोली के दहाने पर उस्मानियों का एक बहुत बड़ा बहरी बेड़ा आपका इंतजार कर रहा होगा। जिस पर नाइट कहता है, हमने इसका भी जिक्र किया था कुस्तुनतुनियस से, मगर जब हम वहां पहुंचेंगे तो बहरी बेड़ा हमें वहां पर मौजूद नहीं मिलेगा।
یہ سن کر کاردینال کہتا ہے مجھے امید ہے باصورت دیگر وہ کسی خارجی آدمی کے جنازے کی صدارت نہیں کرنا چاہیں گے۔ اتنے میں نائٹ کا ایک سپاہی کہتا ہے ہم بحری جہاز میں جا سکتے ہیں، سب کچھ تیار ہے۔ اور یہ سنتے ساتھ ہی کاردینال اپنے ساتھیوں کے ساتھ بحری جہاز پر سوار ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف بالا بائی اب تک سپاہیوں سے خود کو بچانے کی کوشش کرتے ہوئے چھپ رہا ہوتا ہے، تو وہیں سلطوق بھی چھپنے کی جگہ تلاش کرتے ہوئے گرجا گھر میں گھس جاتا ہے، جہاں پر خاتون پہلے سے ہی موجود تھی اور اسے دیکھ کر ڈر جاتی ہے۔ یہ دیکھتے ہوئے وہ کہتی ہے تم کون ہو؟ اتنے میں سپاہیوں کی آواز باہر سے سنائی دیتی ہے کہ تم چرچ میں دیکھو۔ یہ سن کر سلطوق فوری طور سے ایک جگہ پر چھپ جاتا ہے اور کچھ ہی دیر کے بعد سپاہی اندر آتا ہے اور سلطوق کو تلاش کرنے لگتا ہے۔ بہت ہی نزدیک پہنچ جاتا ہے وہ تلاش کرتے کرتے، لیکن پھر اچانک سے ایک سپاہی آ کر اسے کہتا ہے کہ دوسرے جاسوس کو بازار میں دیکھا گیا ہے، دونوں کو ایک ساتھ ہی ہونا چاہیے۔ یہ سنتے ساتھ ہی سلطوق کو تلاش کرتا ہوا سپاہی چرچ سے باہر نکل جاتا ہے۔ پھر سلطوق بھی خاتون سے معذرت کرتے ہوئے کہتا ہے میں ایسا کچھ نہیں چاہتا تھا، اور وہ وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ جس کے بعد ہم دوسرا منظر دیکھتے ہیں جہاں پر سلطان کا بڑا بیٹا اپنے چھوٹے بھائی کو لوری سنا کر سلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اتنے میں سلطان وہاں پر پہنچتے ہیں اور شہزادہ انہیں دیکھ کر بابا بابا پکارتا ہوا ان کے پاس جاتا ہے، جس پر سلطان کہتے ہیں میرا بیٹا بھائی کو سلا رہا ہے؟ تو شہزادہ کہتا ہے جی بابا۔ اس پر سلطان کہتے ہیں ماشاء اللہ میرے بیٹے، تم بہت اچھی لوری سناتے ہو۔ اس پر شہزادہ کہتا ہے گلچے خاتون اسے بہت اچھا گاتی ہیں بابا، اور والدہ بھی، میں بھی بڑا ہو کر ضرور یہ گایا کروں گا۔ پھر سلطان اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ میں تمہیں مہکاوی سناؤں گا تاکہ تم بڑے ہو کر اپنے بھائی کو یہ سنا سکو۔ اس کے ساتھ ہی سلطان اسے کہانی سنانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں شہنشاہ، جو کہ کہتا ہے کہ میرا ایک پرانا استاد تھا، وہ کہتا تھا توازن تلاش کرنا جتنا مشکل ہے توازن برقرار رکھنا بھی اتنا ہی مشکل ہے۔ اس پر استاد کہتا ہے میرے طلباء نے ہمیشہ سوچا کہ یہ آسان ہے توازن قائم ہونے کے بعد۔ اتنے میں منوتو شہنشاہ کے سامنے آتا ہے، تو شہنشاہ کہتا ہے منوتو تم دیکھ ہی رہے ہو کہ میں توازن کا کھیل کھیل رہا ہوں۔ اس پر منوتو کہتا ہے کہ اب وہ وقت نہیں رہا، سارے توازن بگڑ گئے ہیں۔ عثمانی صدر اعظم جاندارلی خلیل نے میری بیٹی نادیہ کو اغوا کر لیا ہے شہنشاہ۔ اس پر شہنشاہ کہتا ہے کس لیے؟ اس پر منوتو جواباً کہتا ہے انتقام کے لیے۔ وہ میری بیٹی کو جانے نہیں دیں گے جب تک ان کا مطالبہ نہیں پورا ہوتا۔ میں نے آپ کے خلاف کوئی کام نہیں کیا، لیکن اب میں آپ سے کچھ چاہتا ہوں۔ تو شہنشاہ کہتا ہے ہاں میں جانتا ہوں تم ریزرو کو چاہتے ہو، تو تم پھر اسے لے جاؤ۔ جس پر منوتو کہتا ہے کیسے؟ تو شہنشاہ کہتا ہے میں نے آج صبح ہی ریزرو سے بات کی تھی، میں نے اسے ایک نیا کام اور سفر شروع کرنے کو کہا ہے، لیکن مجھے ڈر ہے کہ وہ غلطی ضرور کرے گا اور پھر ہار مان جائے گا۔ اگر تم ریزرو کو ہار ماننے سے روک سکتے ہو تو تم اپنی بیٹی کو واپس لا سکتے ہو۔ ریزرو جاندارلی کے پاس جائے گا اور تمہاری بیٹی تمہارے پاس واپس آئے گی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ حکیم مصطفیٰ کا علاج کر کے باہر جانے لگتا ہے اور پھر بتاتا ہے کہ میں دوپہر کو آ کر اس کو دوبارہ دیکھوں گا۔ وہیں پر سلطان عمر سے پوچھتا ہے یہ کیسا ہے؟ تو عمر کہتا ہے کہ یہ بری طریقے سے زخمی ہے سلطان، لیکن ٹھیک ہو جائے گا۔ اس پر اورحان کہتا ہے اگر ضروری ہوا تو شہر کے نامور طبیب ایک ایک کر کے لائیں گے۔ جس پر عمر کہتا ہے ٹھیک ہے میرے سلطان، اور پھر سلطان جانے لگتا ہے، لیکن عمر اسے کہتا ہے میرے سلطان ہم آگے بڑھے تو مصطفیٰ پیچھے کی جانب چلا گیا۔ ہم اکنجی کو روکنے اور اسے پکڑنے جا رہے تھے، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے وہ اس شخص سے ٹکرا گیا جس کے پیچھے وہ جا رہا تھا، اور ان میں سے ایک شخص ایسا غائب ہوا جیسے کسی نے اسے ہدایت دی ہو۔ یہ سن کر سلطان اورحان چوکنے ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو کہ مصطفیٰ نے ان کی رہنمائی کی تھی؟ اس پر عمر خاموش رہتا ہے، تو سلطان کہتا ہے اسے ہوش میں آنے دو، ہم اس سے یہ سوالات ایک ایک کر کے پوچھ سکتے ہیں اور پھر ہمیں جوابات بھی مل جائیں گے۔